इमरान खान ने अपने एक दोस्त को कहकर जरदारी साहब की मिन्नत करवाई थी कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में शामिल ना होना, उनकी मिन्नत कर रहा था। तो मैं कौम से पूछना चाहती हूँ, जलसों में तुमने उनको बंदूक की नशिस्त पर रखा था और अपने दोस्तों को भेजकर उन्हीं लोगों की रात को मिन्नतें करवाते थे। साजिश हुई थी तो उन्हीं साजिशियों की चुपके चुपके मिन्नत क्यों किया करते थे? शर्म से डूब मरो फितना खान, तुमने 25 लाख की बात की, पूरे पाकिस्तान से 25,000 बंदा भी नहीं निकला। इमरान खान इंतशार का दूसरा नाम पाकिस्तान को इसी अंदरूनी फसाद से खतरा है। पीटीआई चेयरमैन ने जिनको जलसों में गालियां और धमकियां दी, दोस्तों से उन्हीं की मिन्नत करवाई। अगर साजिश हुई थी तो फिर मिन्नतें क्यों की? 25 लाख का दावा करने वाले 25,000 अफराद भी नहीं ला सके। बदतरीन नाकामी के बाद फितना खान अदलिया की आड़ लेकर इस्लामाबाद आना चाहता है। मरियम नवाज की बहावलपुर में ललकार। लीक ऑडियो ने बैरूनी साजिश के झूठ का भांडा फोड़ दिया। जिनको बुरा भला कहा, उन्हीं ने हुकूमत बचाने की भीख मांगी। इमरान न्यासी ने जितने टच देने थे दे चुके। 6 रोज बाद दोबारा फसाद की कोशिश की तो हम जेल का टच देकर सलाखों के पीछे भेज देंगे। वज़ीर आला पंजाब की वार्निंग। इलेक्शन की तारीख लेने इस्लामाबाद आने वाले एक दिन भी न ठहर सके। खोदा पहाड़ और निकला चूहा, हमजा शहबाज का तंज। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। खैरियत? सर बस मैंने बताना था, मैंने पहले भी आपको बताया था कि उधर से मैंने कहा था कोई बात है मैंने करनी है, आपने कहा था बात नहीं करेंगे। तो मैंने बताना था कि सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी थी आपकी कि खान की तरफ से बड़े मुझे मैसेज थे कि जी हमारा पैचअप करा दें आपके साथ। आज तो उसने बहुत ही किए हैं मुझे मैसेज। अभी पॉसिबल है ना? नहीं ठीक है, मैं सिर्फ आपकी नज़र में बात। इमरान खान की एनआरओ के लिए कोशिश। आसिफ जरदारी और मलिक रियाज की मुबैना ऑडियो लीक। मुल्क की सियासत में नई हलचल। सर, आपको इंफॉर्मेशन देना थी। खान की तरफ से बहुत मैसेज आ रहे हैं कि पैचअप करवा दें। मलिक रियाज की गुफ्तगू। अभी सूरत हाल ऐसी है कि यह मुमकिन नहीं। साबिक सदर का जवाब। चाहे जान भी चली जाए पीछे नहीं हटूंगा। सुप्रीम कोर्ट की क्लियरेंस के बाद अपने लोगों को दोबारा इस्लामाबाद आने की कॉल दूंगा। मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन इलेक्शन के ऐलान के बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी। जमहूरी जमात को एहतजाज का हक है या नहीं, पीर को ये सवाल अदालत के सामने रखेंगे। इमरान खान का ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट का मामला। इलेक्शन कमीशन और चेयरमैन नैब की तकर्रुरियां चैलेंज करने का ऐलान। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे पर तनकीद। अब हर रोज़ आकर अपनी नाकामी का मातम करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सरकारी अमलाक को आग लगाना कोई जमहूरी हक नहीं। इमरान खान साहब, आप 100 साल तैयारी करें। अब पाकिस्तान की आवाम आपके साथ नहीं है। हम आपके साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकते अगर वो मुज़ाकरात धमकी और डिक्टेशन के ऊपर मबनी हो। और आपने कहा कि मैं मुज़ाकरात करूँगा अगर इलेक्शन जून में कराए जाएँ और इलेक्शन की डेट दी जाए। तो मैं आपको आज इलेक्शन की डेट दे रही हूँ। लिखें तारीख़ इलेक्शन की, अगस्त 2023। अपने रवैये को तब्दील करें, इंतज़ार करें इलेक्शन का। धमकी और डिक्टेशन पर मुज़ाकरात नहीं हो सकते। कान खोल कर सुन लें, इलेक्शन अगस्त 2023 में ही होंगे। रोज़ाना मातम करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपकी कारकर्दगी क्या है जो दोबारा इक़्तिदार चाहिए? आग लगाना, इमलाक जलाना कोई जमहूरी हक नहीं। इमरान खान को सुकून की गोली खाने का मशवरा दिया था। जब असर खत्म होता है ये फिर टीवी पर आ जाते हैं। मरियम औरंगजेब का रद्द अमल। इमरान खान को किसी एनआरओ की जरूरत नहीं। ऑडियो में कारोबारी शख्सियत और कप्तान के मुखालिफ सियासतदानों की बातचीत हो रही है। पीटीआई चेयरमैन से मंसूब बातों का हकीकत से कोई लेना देना नहीं। शहबाज गिल का रद्द अमल। क्या आइंदा पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी? तो मुझे ये नहीं पता है। मैं सच्ची बात बताऊं कि पहली को बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, मुझे सचमुच नहीं पता है। क्योंकि 26 को इतना पेट्रोल बढ़ाया है
تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنا مناسب ہوگا کہ 2-4 دن میں پھر سے بڑھا دیا جائے. تو میرے خیال سے شاید نہیں بڑھے گا, لیکن مجھے اس کے بارے میں حتمی طور پر نہیں پتہ ہے. 1 جون سے پیٹرول مزید مہنگا ہوگا یا نہیں؟ وزیر خزانہ لا علم. مہنگائی کا طوفان گزشتہ حکومت کی نااہلی کا نتیجہ. پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کرنے سے روپے کی قدر مستحکم ہوئی. اسٹاک مارکیٹ میں بھی بہتری آئی. 40,000 سے کم آمدن والے ماہانہ 2,000 روپے لینے کے اہل. 786 پر شناختی کارڈ نمبر بھیجیں, رقم تصدیق کے بعد دی جائے گی. مستحق خواتین ترجیح. مجموعی طور پر 1,40,00,000 خاندان مستفید ہوں گے. مفتاح اسماعیل کی پریس کانفرنس. دل پہ پتھر رکھ کر یہ فیصلہ کیا, مگر میں نے ماہانہ 28 ارب روپیہ قومی خزانے سے خرچ کے پاکستان کے ان پسے ہوئے کروڑوں لوگوں کے لیے میں نے یہ سبسڈی دی ہے. عوام کا حق تھا. عوام مہنگائی میں پسے ہوئے ہیں. غریب خاندان بیچارے رول گئے ہیں. ایک وقت کی روٹی کو ترستے ہیں, دوائی نہیں ہے اور علاج کے پیسے نہیں ہیں, کاروبار نوکری نہیں ہے, اور مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں دل پر پتھر رکھ کر بڑھائیں. 28 ارب روپے کا ریلیف پیکیج عوام کا حق تھا. لوگ بدترین مہنگائی میں پسے ہوئے ہیں. علاج کے لیے پیسے ہیں, نہ کاروبار اور نوکریاں. ملک میں بے روزگاری بھی بڑھ چکی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی میڈیا ٹاک. وزیر اعظم کی ہدایت پر عمل. یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا سستا کر دیا گیا. قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری. 20 کلو آٹے کے تھیلے کے نرخ 180 روپے کم ہو گئے. 10 کلو کا تھیلا 400 روپے میں ملے گا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد ریلوے کا بھی کرائے بڑھانے کا فیصلہ. 10 سے 20% اضافے کی سمری وفاقی حکومت کو بھجوا دی گئی. نوٹیفیکیشن حتمی منظوری کے بعد جاری ہوگا. نئے چیئرمین نیب کے لیے نون لیگ اور اتحادی جماعتوں کی مشاورت جاری. عہدے کے لیے جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کا نام سر فہرست. سابق DGIB آفتاب سلطان, جسٹس ریٹائرڈ دوست محمد اور سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر کے نام بھی زیر غور. گریٹر اقبال پارک میں جلسوں پر مکمل پابندی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری. تاریخی پارک کو جلسوں کے لیے استعمال کرنا کسی طور مناسب نہیں. یہ غریب آدمی کا پارک ہے, داخلہ فیس عائد نہیں ہوگی. حمزہ شہباز کا اعلان. نون لیگ صرف ATM چلانا جانتی ہے, EVM نہیں. بیرونی ممالک مقیم پاکستانی قیمتی زر مبادلہ بھجواتے ہیں. ووٹ کا استعمال ان کا بنیادی حق. معاملے میں جد و جہد جاری رہے گی. چودھری پرویز الہی کا عزم. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا رجسٹرار سپریم کورٹ کے سیکرٹری جوڈیشل کمیشن ہونے پر اعتراض. رجسٹرار سرکاری ملازم, تقرر وزیر اعظم ہاؤس سے ہوا. رویہ بھی متکبرانہ ہے. عمران خان اور ان کی جماعت کے مقدمات فوری سماعت کے لیے مقرر کروائے. تحریک انصاف اور اس کے چیئرمین کے خلاف دائر کیس جان بوجھ کر مقرر نہ کیے گئے. عہدے سے ہٹایا جائے. چیف جسٹس آف پاکستان کو خط. جوڈیشل کمیشن کا ان کیمرہ اجلاس غلط قرار. ججز تقرری میں سینیورٹی اور میرٹ یقینی بنانے پر زور. بلوچستان کے 32 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات. پولنگ آج ہوگی. صوبے میں 2013 کے بعد لوکل باڈی الیکشنز کا انعقاد. حکومت نے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی تیاری کر لی. شفافیت یقینی بنائیں گے. ترجمان فرح عظیم کی میڈیا ٹاک. بجلی بحران, سب پریشان. کراچی, لاہور, فیصل آباد اور پشاور سمیت ملک بھر میں طویل لوڈ شیڈنگ. شہری علاقوں میں دورانیہ 8 سے 10, دیہات میں 12 گھنٹے تک پہنچ گیا. معمولات زندگی متاثر, لوگوں کو مشکلات.
اور ویمن ٹی20 سیریز سری لنکا وائٹ واش، پاکستان نے تیسرا میچ بھی 4 وکٹوں سے جیت لیا۔ مہمان ٹیم کی پہلے بیٹنگ، 108 رنز کا ٹارگٹ، قومی ٹیم نے آخری بال پر ہدف حاصل کر لیا۔